बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमत अल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, जब से टीवी देखने का रिवाज बढ़ा है, टीवी देखने वालों के मरने के बाद कब्र में अजाब होने के बड़े ही इबरतनाक वाक़यात भी सामने आ रहे हैं, जिससे हमें फौरन सबक लेना चाहिए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये वाक़यात इसीलिए दिखाते हैं ताकि हम लोग इबरत हासिल करें। मोहतरम नाजरीन, एक औरत का बड़ा ही इबरतनाक वाक़या आपसे बयान करने चली हूँ। एक दफ़ा का जिक्र है कि रमज़ान शरीफ के महीने में अफ्तार के वक्त घर में एक माँ और बेटी थी। माँ ने बेटी से कहा कि आज घर पर मेहमान आने वाले हैं, अफ्तारी तैयार करनी है, इसलिए तुम भी मेरी मदद करो और काम में लगो और अफ्तारी तैयार करवाओ। बेटी ने साफ जवाब दिया कि अम्मा, इस वक्त टीवी पर एक खास प्रोग्राम आ रहा है, मैं उसको देखना चाहती हूँ, इससे फारिग होकर कुछ करूँगी। चूँकि वक्त कम था, इसलिए माँ ने कहा कि तुम उसको छोड़ो, पहले काम करवाओ। मगर बेटी ने माँ की बात सुनी अनसुनी कर दी और फिर इस ख्याल से ऊपर की मंजिल में टीवी लेकर चली गई कि अगर मैं यहाँ नीचे बैठी रही तो माँ बार बार मुझे मना करेगी और काम के लिए बुलाएगी। चुनाचा ऊपर कमरे में अंदर जाकर अंदर से कुंडी लगाई और प्रोग्राम देखने में मशगूल हो गई। नीचे माँ बेचारी आवाजें देती रह गई, लेकिन उसने कुछ परवाह न की। फिर माँ से अफ्तारी के लिए जो तैयारी हो सकी उसने कर ली। इतने में मेहमान भी आ गए और सब लोग अफ्तारी के लिए बैठ गए। माँ ने फिर लड़की को आवाज दी ताकि वो भी आकर रोजा इफ्तार कर ले, लेकिन बेटी ने कोई जवाब नहीं दिया तो माँ को तशवीश हुई। चुनाचा वो ऊपर गई और दरवाजे पर जाकर दस्तक दी और उसको आवाज दी, लेकिन अंदर से कोई जवाब न आया। तो अब माँ और घबरा गई कि अंदर से जवाब क्यों नहीं आ रहा है। चुनाचा माँ ने उसके भाइयों और उसके बाप को ऊपर बुलाया। उन्होंने आवाज दी और दस्तक दी, मगर जब अंदर से कोई जवाब ना आया तो बिलाखिर दरवाजा तोड़ा गया। जब दरवाजा तोड़कर अंदर गए तो देखा कि टीवी के सामने मरी हुई आंधे मुंह जमीन पर पड़ी है और इंतकाल हो चुका है। अब सब घर वाले परेशान हो गए। उसके बाद जब उसकी लाश उठाने की कोशिश की तो उसकी लाश ना उठे और ऐसा महसूस होने लगा कि वो कई टन वजनी हो गई है। अब सब लोग परेशान कि उसकी लाश क्यों नहीं उठ रही। इसी परेशानी के आलम में एक साहिब ने जो टीवी उठाया तो उसकी लाश भी उठ गई और हल्की हो गई। अब सूरत हाल ये हो गई कि अगर टीवी उठाएं तो उसकी लाश हल्की हो जाए और अगर टीवी रख दें तो उसकी लाश भारी हो जाए। इस तरह टीवी उठाकर उसकी लाश नीचे ले आए और उसको गुस्ल दिया, कफन दिया। जब उसका जनाजा उठाने लगे तो फिर उसकी चारपाई ऐसी हो गई जैसे किसी ने उसके ऊपर पहाड़ रख दिया हो। लेकिन जब टीवी को उठाया तो आसानी से मसहरी भी उठ गई। तमाम अहले खाना शर्मिंदगी और मुसीबत में पड़ गए। बिलाखिर जब टीवी जनाजा के आगे आगे चला तब उसका जनाजा घर से निकला। अब इसी हालत में टीवी के साथ उस पर नमाज़े जनाजा पढ़ी गई और कब्रिस्तान ले जाने लगे। आगे टीवी, पीछे जनाजा चला। फिर कब्रिस्तान में ले जाने के बाद जब मैयत को कब्र में उतारा और कब्र को बंद करके उसको ठीक करके सब लोग वापस जाने लगे तो लोगों ने कहा कि अब टीवी वापस ले चलो। लेकिन जब टीवी उठाकर ले जाने लगे तो उस लड़की की लाश कब्र से बाहर आ गई। कितनी इबरत की बात है। ऐ अक्लमंदो, इबरत हासिल करो। लोगों ने जल्दी से टीवी को वहीं रखा और दोबारा उसकी लाश को कब्र के अंदर करके कब्र बंद कर दी और दोबारा टीवी उठाकर चले तो दोबारा उस लड़की की लाश कब्र से बाहर आ गई। अब लोगों ने कहा कि ये तो टीवी के साथ ही दफन होगी, इसके अलावा कोई और सूरत नजर नहीं आती। आखिरकार उसकी लाश कब्र में तीसरी बार रखी और टीवी भी उसके सरहाने रख दिया गया और उसके साथ ही उसको दफन करना पड़ा। अल इयाज़ बिल्लाह। अब आप सोचें कि उस लड़की का क्या हशर हुआ होगा और क्या अंजाम हुआ होगा। हमारी इबरत के लिए अल्लाह ताला ने हमें दिखा दिया।
اب بھی اگر ہم عبرت نہ پکڑے تو یہ ہماری ہی نالائکی ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو اتمام حجت ہے۔ یہ تو لڑکی کا واقعہ تھا، اب ایک مرد کا قصہ سن لیجئے۔ سعودی عرب میں دو دوست رہتے تھے، ایک ریاض میں ایک جدہ میں۔ دونوں نیک صالح آدمی تھے، دونوں کے درمیان آپس میں گہری دوستی اور محبت تھی۔ ریاض والے دوست نے اپنے بچوں کے بے حد اصرار پر ان کو ٹی وی خرید کر لا دیا۔ اب گھر والے ٹی وی دیکھنے لگے۔ کچھ دنوں کے بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ اس کے انتقال کے بعد جدہ والے دوست نے خواب میں ریاض والے دوست کی زیارت کی تو دیکھا وہ تکلیف میں ہے۔ اس نے پوچھا کہ بھائی تمہارا کیا حال ہے؟ اس دوست نے جواب دیا کہ کیا بتاؤں، جب سے میرا انتقال ہوا ہے اپنے گھر والوں کو ٹی وی لا کر دینے کی وجہ سے اس وقت سے عذاب میں مبتلا ہوں۔ اب وہ تو ٹی وی دیکھ کر مزے اڑا رہی ہیں اور میں عذاب کے اندر مبتلا ہوں، اور میں ہی جانتا ہوں کہ میرا وقت کس طرح مصیبت کے ساتھ گزر رہا ہے۔ میں بہت سخت تکلیف میں ہوں، تو میرے گھر جا کر ان کو سمجھاؤ کہ کسی طرح گھر سے ٹی وی نکال دے تاکہ میرا عذاب دور ہو جائے۔ اس دوست نے کہا کہ اچھا، میں تمہارے گھر جا کر ان کو سمجھاؤں گا۔ جب صبح ہوئی تو اس کو رات والا خواب یاد نہیں رہا اور سارا دن اپنے کام کاج میں مشغول رہا۔ جب رات کو سویا تو خواب میں پھر ریاض والے دوست کی زیارت ہوئی۔ اس نے شکایت کی کہ میں نے تم سے کہا تھا کہ میرے گھر جلدی جاؤ، میں بہت تکلیف میں ہوں، تم ابھی تک میرے گھر نہیں گئے۔ اس دوست نے پھر وعدہ کر لیا کہ میں کل صبح ضرور جاؤں گا۔ یہ جدہ والے دوست کہتے ہیں کہ دوسرے دن میرا ریاض جانے کا پختہ ارادہ تھا، لیکن پھر کوئی ایسا کام پیش آ گیا جس کی وجہ سے میں ریاض نہ جا سکا۔ جب رات کو سویا تو خواب میں پھر اس دوست کی زیارت ہوئی۔ پھر اس نے شکایت کی کہ تم مجھ سے کہتے ہو کہ میں جاؤں گا، لیکن تم جاتے نہیں ہو اور میں یہاں سخت تکلیف اور عذاب میں ہوں۔ اس دوست نے وعدہ کر لیا کہ کل صبح ضرور ہی جاؤں گا۔ چنانچہ جدہ والا دوست صبح ہوتے ہی جہاز کے ذریعے ریاض اپنے دوست کے گھر پر گیا اور سب گھر والوں کو جمع کیا اور پھر ان کو اپنا خواب بتایا کہ تمہارے والد صاحب اس طرح سخت عذاب میں مبتلا ہیں، اور انہوں نے عذاب کی وجہ یہ بتائی کہ چونکہ میں نے ٹی وی لا کر دیا ہے اس لیے مرنے کے بعد سے عذاب ہو رہا ہے۔ میرے گھر والے تو عیش کر رہے ہیں اور میں عذاب میں مبتلا ہوں۔ جب انہوں نے اپنے باپ کے عذاب میں مبتلا ہونے کے بارے میں سنا تو وہ لوگ زاروں قطار رونے لگے کہ ہائے، ہماری وجہ سے ہمارے والد صاحب کو عذاب ہو رہا ہے۔ اس کے بعد بڑا بیٹا اپنی جگہ سے اٹھا اور اس نے ٹی وی کو اٹھا کر زمین پر پٹک دیا اور جس سے ٹی وی کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ وہ ٹکڑے اٹھا کر اس نے کوڑے کے ڈبے میں ڈال دیے اور اس نے کہا آج کے بعد ہمارے گھر میں یہ لعنت نہیں ہوگی جس کی وجہ سے ہمارے باپ کو عذاب ہوتا ہو۔ جدہ والے دوست کہتے ہیں کہ میں بہت خوش ہوا کہ اولاد ماشاء اللہ سعادت مند ہے۔ انہوں نے بہت جلد اپنے باپ کی تکلیف کا خیال کیا اور اپنا بھی خیال کیا، اپنے باپ کو بھی قبر کے عذاب سے بچا لیا اور اپنے آپ کو بھی جہنم کے عذاب سے بچا لیا۔ پھر میں واپس جدہ اپنے گھر میں آ گیا۔ رات کو سویا تو پھر خواب میں ریاض والے دوست کی زیارت ہوئی۔ اب جو دیکھا تو ماشاء اللہ وہ مسکرا رہا ہے اور حشاش بشاش ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کہو کیا حال ہے؟ اس نے کہا کہ بھائی، اللہ تعالیٰ تم کو جزائے خیر دے، جس طرح تم نے میری مصیبت دور کی ہے اللہ تعالیٰ تمہاری مصیبتیں بھی دور فرمائے۔ جس وقت میرے بڑے بیٹے نے ٹی وی کو زمین پر پٹکا تھا اس وقت سے میرا عذاب بھی ختم ہو گیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس عذاب سے نجات عطا فرمائی ہے۔